अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं 92 वीलॉग। मैं हूं फैसल अब्बासी। डिवोर्स में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मौजूदगी में बोर्ड ऑफ पीस एग्रीमेंट पर दस्तखत हो चुके हैं। इस दस्तावेज़ पे दस्तखत करने वालों में पाकिस्तान भी शामिल है। आज वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ जब वहाँ मौजूद थे और स्टेज पर विराजमान थे, डोनाल्ड ट्रंप के साथ जो उनकी गुफ्तगू हुई और जब ये दस्तखत हो रहे थे तो उस वक्त इस गुफ्तगू के दौरान डोनाल्ड ट्रंप ने ये दरियाफ़्त किया कि आपके फील्ड मार्शल कहाँ हैं। और उस वक्त वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने ये इशारा किया कि फील्ड मार्शल वो सामने तशरीफ़ फरमा है और फिर उसके बाद मुस्कुराहटों का तबादला भी हुआ। बहरहाल पाकिस्तान का कलीदी किरदार है और पाकिस्तान के कलीदी किरदार के साथ साथ फ़लस्तीन से मुताल्लिक़ पाकिस्तान का एक नज़रियाती असास और मौक़िफ़ रहा है। फ़लस्तीन का मामला हो या मकबूजा कश्मीर के लोगों के मामलात हों, पाकिस्तान का असास ऐसा है या पाकिस्तान के नज़रियात ऐसे हैं या पाकिस्तान की पॉलिसी ऐसी रही है जो पाकिस्तान के अवाम की उमंगों की तर्जुमान रही है। आज के वीलॉग में जिस नुक्ते पे बात करूंगा, पहला सवाल ये है कि क्या पाकिस्तान की फ़लस्तीन पॉलिसी बदल चुकी है। दूसरा सवाल ये है कि जो बोर्ड ऑफ पीस है और इंटरनेशनल स्टेबलाइजेशन फ़ोर्स है, जिसे अमन फ़ोर्स कहा जा रहा है, क्या ये दोनों एक ही सिलसिले की कड़ियाँ हैं। तीसरा सवाल ये है कि क्या पाकिस्तान की फ़ौज इंटरनेशनल स्टेबलाइजेशन फ़ौज का हिस्सा बनेगी और गज़ा जाएगी हमास को डिसआर्म करने के लिए। और साथ ही साथ चौथा सवाल ये है कि क्या इस वक्त जो पाकिस्तान है वो किसी मामले पे कंप्रोमाइज़ कर चुका है। इन सारे सवालात का जवाब मैं आपको दूंगा और आपके सामने रखूँगा। मेरी कोशिश होगी कि जो इस वक्त मेरी गुफ्तगू हुई है पाकिस्तान के जो रेलेवेंट क्वार्टर्स हैं, हुकूमती ज़राए हैं, रियासती ज़राए हैं, उनके साथ, और इस पर उनका मौक़िफ़ क्या है। नंबर वन थिंग इज़ दैट कि क्या पाकिस्तान की फ़लस्तीन पॉलिसी बदल चुकी है। इस पर आने से पहले मैं आपके सामने रखना चाहूँगा कि बोर्ड ऑफ पीस क्या है और साथ ही साथ जो इंटरनेशनल स्टेबलाइजेशन फ़ोर्स है वो क्या है। यहाँ पे एक सवाल और भी उठ रहा है कि क्या बोर्ड ऑफ पीस ऐसा इदारा बना दिया गया है जो अक़वाम मुत्तहिदा के पैरेलल है। तो उन दोस्तों के लिए और उन हमारे मेहमानों और मेहरबानों के लिए जो मैं देख रहा हूँ कि सोशल मीडिया पे ये फैला रहे हैं कि ये यूएन के पैरेलल एक बॉडी है, ऐसा हरगिज़ नहीं है। यूएन ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के गज़ा पीस प्रपोज़ल को वैलिडेट किया था, उसको मंजूर किया था, और जब इस पर वोटिंग हुई तो 13 वोट जो थे इस पीस प्रपोज़ल के हक़ में गए थे और इसकी मुखालिफत में कोई वोट नहीं पड़ा था। लिहाजा एक बात तो ये है कि ये यूएन के पैरेलल बॉडी नहीं है। दूसरा सबसे अहम नुक्ता यह है कि बोर्ड ऑफ पीस बुनियादी तौर पे एक ऐसा फोरम है कि जो डिप्लोमेटिकली मामलात को देखेगा, सफारती और सियासी एतबार से मामलात को देखेगा। अब तीसरा नुक्ता ये भी है कि आईएसएफ इंटरनेशनल स्टेबलाइजेशन फ़ोर्स के इसी सिलसिले की कड़ी है। वो ममालिक जो बीओपी का हिस्सा बन गए हैं, क्या अब वो आईएसएफ का हिस्सा भी बनेंगे और पाकिस्तान भी इसका हिस्सा बनने जा रहा है। ये ज़रूरी नहीं है कि जो इंटरनेशनल स्टेबलाइजेशन फ़ोर्स है वो मुल्क जो बीओपी का हिस्सा है वो उसका भी हिस्सा बने। अब ये भी सवाल हो रहा है कि पाकिस्तान तो अब फ़ौज भेज देगा, पाकिस्तानी फ़ौज जाएगी, पाकिस्तानी फ़ौज हमास को डिसआर्म करेगी। ऑनेस्टली स्पीकिंग जो मेरी बात हुई है और अभी तक जितनी मुताल्लिका जो लोग हैं और अहम जो शख्सियात हैं उनसे भी जो बातचीत हुई है, उसके बाद ये पता चलता है कि अभी तक ऐसी कोई सोच मौजूद ही नहीं है कि पाकिस्तान जो है वो हमास को डिसआर्म करने के लिए इंटरनेशनल स्टेबलाइजेशन फ़ोर्स का हिस्सा बनेगा। लिहाजा ये ख़बरें कि पाकिस्तानी फ़ौज गज़ा जा रही है, ये ख़बरें यहाँ पे दम तोड़ती हैं। मेरी इत्तलात के मुताबिक ऐसी बात कहीं भी नहीं है। पाकिस्तानी फ़ौज आईएसएफ का हिस्सा नहीं बनने जा रही है और ये मिशन तो इस बारे में तो कोई कंप्रोमाइज़ ही नहीं है कि जो हमास है उसको डिसआर्म करने के लिए पाकिस्तानी फ़ौज जो है वो गज़ा जाएगी। लिहाजा ये 100% प्रोपेगेंडा है। अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे एक सवाल ये भी रखा गया, पाकिस्तान की साबिक सफ़ीर हैं मलिहा लोधी साहिबा, उन्होंने कहा कि बड़ी बदकिस्मती है कि पाकिस्तान इजराइल के साथ खड़ा हो गया है। तो बदकिस्मती, खैर मैं तो इसको तब कहूँ कि जब पाकिस्तान इजराइल के साथ खड़ा हो, लेकिन हकीकत ये है कि ये एक मल्टी नेशनल फ़ोरम है। इसमें सिर्फ ये इजराइल और पाकिस्तान के बीच तो फ़ोरम है नहीं, और ये वैसा ही फ़ोरम है कि गुज़श्ता वीलॉग में भी बात की थी कि यूएन कमेटीज़ में, यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में पाकिस्तान अपना मौक़िफ़ देता है, इजराइल अपना मौक़िफ़ देता है, लेकिन इसका हरगिज़ मतलब ये नहीं है कि पाकिस्तान और इजराइल के बीच में मरासिम बहाल हो गए हैं या कोई ताल्लुकात हो गए हैं या ताल्लुकात उस्तवार हो गए हैं। बहाल क्या होने, जब कभी ताल्लुकात होते तो वो बहाल होते। ये भी ऐसा ही फ़ोरम है। सो ये
انفارچونیٹلی ایک ایسا پروپیگنڈا پھیلایا جا رہا ہے. بمانگ دوہل جو خود کو کسی زمانے میں صحافی کہتے تھے وہ بھی کہہ رہے ہیں جی پاکستانی فوج غزہ جا رہی ہے. ایسی ہرگز کوئی بات نہیں ہے. پاکستانی فوج کسی قسم کے لیے غزہ نہیں جا رہی ہے. اب سوال یہ ہے کہ پاکستانی فوج غزہ نہیں جا رہی تو یہ جو بورڈ آف پیس ہے اس میں پاکستان کا کردار کیا ہوگا؟ پاکستان کا کردار اس میں یہ ہوگا کہ پاکستان کے بنیادی طور پہ اصولی طور پہ 3 نکات ہیں جن پہ پاکستان انڈوز کرے گا، جن پہ پاکستان پش کرے گا. اور اس میں نمبر 1 نقطہ یہ ہے کہ جو غزہ کے متاثرین ہیں، جو فلسطین کے لوگ ہیں، ان تک انسانی امداد ہر صورت پہنچائی جائے، اس کا سلسلہ جاری رہنا چاہیے. دوسرا جو ہے پاکستان اس نقطے کو انڈوز کرے گا کہ غزہ میں رہنے والوں کی تعمیر نو کو ممکن بنایا جائے اور جلد از جلد غزہ میں زندگی بحال ہو. اور تیسرا نقطہ یہ ہے کہ جو فلسطینی ہیں ان کو تحفظ فراہم کیا جائے. یہ 3 نکات ہیں. پاکستان بورڈ آف پیس میں انہی کو ایمفیسائز کرے گا. یہاں یہ بھی بات ہو رہی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہہ دیا ہے کہ $1 ارب آپ دیں گے تو ابھی آپ اس کا حصہ بنیں گے. یہ کمپلیمنٹری نہیں ہے، یہ والنٹیرلی ہے. وہ ممالک جو $1 ارب دے سکتے ہیں انہوں نے دینا ہے. پاکستان اس ضمن میں ابھی تک 1 پائی بھی نہیں دے رہا ہے. اب پاکستان کو اتنی اہمیت کیوں مل رہی ہے؟ پاکستان کو اہمیت اس لیے دی جا رہی ہے کہ جتنے مسلم ورلڈ ہے پاکستان اس میں سب سے زیادہ منظم عسکری قوت ہے. اور میں نے کل بھی کہا تھا کہ اس کا ثبوت آپ کے سامنے موجود ہے. یہ جو سارا کچھ ہوا ہے، اب پاکستان، بنیادی سوال، پاکستان اگر بورڈ آف پیس کا رکن نہ بنتا تو فلسطینیوں کو کیا فائدہ ہوتا؟ پاکستان بورڈ آف پیس کا رکن اگر نہ بنتا تو فلسطینیوں کا جو پلڑا ہے اس میں دیگر اسلامی ممالک کے ساتھ ساتھ ایک ایسے ملک کے نکلنے سے ان کے حق میں وہ وزن کم ہو جاتا جو ان کی انسانی امداد کی بات کرتا ہے، جو ان کی تعمیر نو کی بات کرتا ہے اور جو فلسطینیوں کے تحفظ کی بات کرتا ہے. اور پاکستان اگر اس بورڈ آف پیس کا ممبر نہ بنتا تو پاکستان کا جو نظریاتی اساس ہے کہ وہ آزاد فلسطینی ریاست چاہتا ہے اور القدس شریف کو فلسطین کا دارالحکومت چاہتا ہے، پاکستان اس عزم کے ساتھ، اس نظریے کے ساتھ، اس بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کی تعلیمات کے ساتھ بورڈ آف پیس میں بیٹھ رہا ہے. اس بات کو یہاں یہ سمجھنا ضروری ہے. یہ سوالات جو میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں اور ان کے جوابات جو ہیں وہ میں کسی انفارمیشن کی بیس پہ دے رہا ہوں. بہت زیادہ میں نے اس معاملے پہ ریسرچ کی اور اس کے بعد جب میں اس نتیجے پہ پہنچا ہوں پاکستان اگر اس کو ایوائڈ کر دیتا تو فلسطینیوں کو کیا فائدہ ہوتا؟ اس سوال کا جواب میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. دوسری بات یہ ہے کہ بورڈ آف پیس اور ISF کو جو لوگ ملا کے بیان کر رہے ہیں ان کا مقصد صرف یہ ہے کہ اس وقت ملائن کیا جائے پاکستان کی خارجہ پالیسی کو، اور وہ سب کچھ جو پاکستانی اور جو باہر بیٹھے لوگ اور جو کل کو خود کو صحافی کہتے تھے، جو سفیر تھے، جو اس طرح کی سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں وہ پاکستان سے ہمدردی کی بنیاد پر نہیں دے رہے. اسی طرح کی سٹیٹمنٹس جو را کے بیکڈ ٹویٹر ہینڈلز ہیں یا دیگر فورمز ہیں وہ بھی چلا رہے ہیں، وہ بھی کیمپین چلا رہے ہیں. فرق کوئی نہیں ہے. لیکن میرا ان سے یہ سوال ہے کہ پاکستان اگر بورڈ آف پیس کا ممبر نہ بنتا تو فلسطینیوں کو کیا فائدہ ہوتا؟ پاکستان اب ممبر بنا ہے تو پاکستان ان کی امداد کی بحالی کی بات کرتا ہے، تعمیر نو کی بات کرتا ہے، ان کے تحفظ کی بات کرتا ہے، اور سب سے بڑھ کے پاکستان اس نظریے کے ساتھ وہاں بیٹھ رہا ہے کہ پاکستان آزاد فلسطینی ریاست فلسطینی عوام کی امنگوں کے مطابق چاہتا ہے، اور القدس شریف، بیت المقدس جہاں قبلہ اول موجود ہے، اس کو پاکستان فلسطینیوں کا دارالحکومت چاہتا ہے. یہ حالات ہیں اور یہ بہت سے کویسچنز ہیں جو ایڈریس کرنے بڑے ضروری تھے. بہرحال توقع یہ ہے کہ کم از کم یہ جو سیز فائر عارضی ہے یہ حتمی ہو، اور پاکستان سعودی عرب کے ساتھ، UAE کے ساتھ، ترکیہ کے ساتھ، انڈونیشیا کے ساتھ، ایجپٹ کے ساتھ اور دیگر اسلامی ممالک کے ساتھ یہاں گیا ہے. تمام جو اسلامی ممالک ہیں ظاہر ہے ان کا سٹانس فلسطینیوں کے ساتھ ہونے والے مظالم پہ تقریباً یکساں ہے، اور یہ وزن جب پڑے گا تو پھر نیتن یاہو اینڈ کمپنی جو ہے اس کو بھی سمجھ آئے گی کہ یہ بہت بڑا پریشر ہے. فیصل عباسی کو اجازت دیجیے.